जब उस खजूर के तने को भी हुजूर ने ए तनाका का लफ्ज आया हदीस में कि खजूर के तने को जो हुजूर ने झप्पा मार के आपकी जुबान में झप्पा मार के मिले थे, आपकी जुबान में ये लफ्ज बोलते हैं ना, झप्पा लफ्ज है ये जप्पा, जप्पा जप्पा यानी दोनों तरफ से एम्ब्रेस्ड किया। खजूर के तने क्यों रोते हो? कहा कि हुजूर आप टेक लगाकर खुतबा पढ़ते थे, अब आपकी पीठ से मैं महरूम हो गई हूँ, इसलिए लड़कों की तरह रो रही हूँ। हुजूर ने सीने से लगा लिया लकड़ी को, सूखी लकड़ी को सीने से लगाया। क्या चाहती हो, ताजा कर दूं या जन्नत में लगा दूं? अल्लाह अल्लाह। जो रसूल का आशिक होता है, रसूल खुद उससे पूछते हैं बता तेरी मर्जी क्या है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो वो कहती है कि या रसूलल्लाह मुझे बेहतर ये है कि जन्नत में लगा दीजिए ताकि दुनिया का हर मुस्लिम जन्नत में खाए मेरा फल। हुजूर ने फरमाया इसको दफन करो, ये जन्नत में लकड़ी जाएगी, क्योंकि मेरी आशिक है। ये रवायत है, आपको हदीस के हवाले से बता रहा हूँ, और हदीस तफसील के साथ देखनी हो तो बुखारी में भी देखिए और दारमी शरीफ में भी देखिए। तो ये तो लकड़ी थी, ये सहाबी था, आदमी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब घर गए तो वो खड़ा हो गया, हुजूर ने उसको सीने से लगा लिया और लगाने की देरी थी कि वो नीचे गिरा और मर गया। ये मौत भी खूब है। गर वक्ते अजल सर तेरे कदमों पे पड़ा हो, इतनी है कज़ा एक ही सजदे में अदा हो। ये वो मौत है जिस पे हम जितना भी नाज करें कम है। कि सहाबी गिरा, नौजवान सहाबी गिरा, रसूल के कदमों पे सर रखा और मर गया। हुजूर फरमाते हैं कसम है खुदा की, सुबह बाई अल्लाह, खुदा की कसम, जो अल्लाह से डरता है, अजाब से डरता है, उससे बचता है, और जिसकी उम्मीद होती है उसकी तरफ आगे बढ़ता है। उम्मीद हो किसी चीज की तो हासिल करना चाहते हैं, और जिस चीज से आपको डर लगता है उससे आप भागते हैं। तो ये नौजवान ऐसा ही था, जहन्नम से डरता था, जन्नत का तालिम था, इसलिए अल्लाह ने इसको जन्नत दे दी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और करें, ये वाकया है उनका। तो हुजूर ने क्या दिया उसको? बशारत दी, गुड न्यूज सुनाया। कुरान कहता है मुबश्शिरा, हमने बशारत देने वाला बना के भेजा है। आप दूर मत जाइए। थोड़ी सी और बात और कर दूं तो होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम once announced to his companions, I say to you today that you should recite 1000 verses of Holy Quran. Daily you have to recite 1000 verses of Holy Quran. 1000 आयतों की रोजाना तिलावत करो। They said, Prophet of Allah, we are not able to do so. हमसे ऐसा नहीं होगा 1000 आयतों की तिलावत करें। फरमाया कि घबराओ नहीं, मेरी नजर में एक छोटी सी सूरत है जिसका मकाम 1000 आयतों के बराबर है। अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर कल्ला सौफ तालमून। एंड तक पढ़ो और सोचो तो 1000 आयतों का सवाब ले लो। बशारत है, बशारत, इसको कहते हैं हमने बशारत दे के भेजा है। हुजूर ने फरमाया कि एक सहाबी थे, सोचा कि मैं 5 वक्त रसूल पाक के पीछे नमाज पढ़ने के लिए जैसे ही अजान हो मस्जिद दाखिल हो जाऊं। घर बदल करके करीब आना चाहते थे मस्जिद के पास। ये बात हुजूर को मालूम हुई। फरमाया कि मैंने सुना है कि तू अपना घर छोड़कर मस्जिद के करीब आना चाहते हो। जी हुजूर, मैं यही चाहता हूँ कि जैसे ही अजान हो मस्जिद में आ जाऊं, आपके पीछे नमाज पढ़ूं जमात के साथ। फरमाया कि सुनो, जहां घर तुम्हारा दूर है वहां से आ रहे हो नमाज पढ़ने के लिए जमात के साथ, तो हर कदम पर तुम्हें नेकी मिल रही है, हर कदम पर गुनाह माफ हो रहा, हर कदम पर दर्जा बुलंद हो रहा है। देखें, बशारत दी हुजूर ने, बशारत ये दी। बशारत का आलम ये है। अब इस सिलसिले में 2-3 बातें और सुनिए। और मैं देख रहा हूँ स्वीट आने का मतलब ये है कि अब टाइम खत्म हो रहा है। तो बस 2-3 बातें। ये मौजू, ये टॉपिक बहुत बुलंद है और मेरी आदत ये है कि खाली एक ही तरफ नहीं चलता, मैं हर चीज बताता हूँ। अपने सामईन के दिल में कुछ ऐसी तरगीब और तरहीब, अमल का जज्बा
اور گناہوں سے بچنے کا جذبہ، یہ میرے اندر ایک اللہ نے چیز رکھی ہے اور میں اسی طرح بیان کرتا ہوں، مسجد میں ہوں چاہے درس قرآن میں ہوں چاہے جہاں بھی ہوں، یہ طریقہ ہے میرا۔ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی کو اسی خوف کی بنا پر ایک بات بتاؤں، شداد بن اوس عشاء کی نماز پڑھتے تھے، اس کے بعد کچھ تلاوت کرتے تھے، تسبیح پڑھتے تھے اور سوچتے تھے کہ صبح کی نماز بھی جماعت کے ساتھ پڑھنی ہے، اس لیے بیڈ پہ چلو تھوڑا سو لو۔ سوتے تھے تو تاریخ میں ہے، روایت میں ہے، ان کی سیرت میں ہے کہ کروٹ پہ کروٹ بدلتے تھے، نیند نہیں آتی تھی۔ تو کہتے تھے اے اللہ، تیرے خوف نے، تیری محبت نے شداد بن اوس کی آنکھوں سے نیند کو اڑا دی ہے، اس لیے کروٹ بدلنے سے بہتر یہ ہے کہ مصلی پہ کھڑا ہو کر تجھے یاد کرو۔ اور رات بھر عبادت کرتے تھے جب تک نیند نہ آئے، بس عبادت ہی عبادت کرتے تھے۔ اس پر بھی بشارت ہے قرآن کے اندر، ہمارے نبی نے کس چیز پہ بشارت نہیں دی ہے؟ فرمایا کہ جنت ڈھونڈ رہے ہو، جنت تو اگر مجاہد ہو تو میدان جہاد میں جو تلوار چلاتے ہو، یا آج کے زمانے میں ٹینک چلا رہے ہو تو ٹینک کے نیچے، تلوار کے نیچے آج تمہاری جنت موجود ہے۔ اے مجاہدین اسلام، اپنے ملک کی حفاظت کرتے ہو تو سن لو، جنت تمہارے ٹینک چلانے میں ہے، گولہ بارود میں ہے، تلوار میں ہے۔ تلوار کا لفظ حدیث میں اس لیے ہے کہ ہمارے نبی کے زمانے میں تلوار کی جو شان تھی وہ آج ٹینک کی ہے۔ تو آج کے دور میں ٹینک کا گولہ چلا رہے ہو، ٹینک کا گولہ کھا رہے ہو، توپ چلا رہے ہو، توپ سے مر بھی رہے ہو، تمہیں مبارک ہو کہ تمہاری جنت تمہارے گولے کے نیچے ہے۔ اور فرمایا کہ ینگ مین، do you want to enter paradise? Yes, we want. Now listen, paradise lies under the feet of your mother, and your father is the gate of paradise. جنت تمہاری ماں کے پیر کے نیچے ہے اور تیرا باپ اس کا دروازہ ہے۔ تمہیں جنت بھی چاہیے، دروازہ بھی چاہیے، جاؤ گے کیسے؟ اس لیے نہ باپ کو چھوڑو نہ ماں کو چھوڑو، دونوں کی ریسپیکٹ کرو، دونوں کی عزت کرو، دونوں کی خدمت کرو۔ یہ گڈ نیوز ہے جو میں مبشر بن کر آیا ہوں اور تمہیں دے رہا ہوں، اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں۔ جو ڈاؤٹ کرے گا وہ بے ایمان ہے۔ حضور نے بشارت دی ہے، تو یہ بشارت ہمارے لیے ہے۔ آپ دیکھتے ہوں گے بہت سے لوگ ہیں یہاں جو انگریزوں کی طرح اپنی ملکہ کو لے کر بھاگ جاتے ہیں، اپنی کوئین کو لے کر نود وغیرہ ہو جاتے ہیں، اور کوئین بھی کہتی ہے کہ تسی ایتھے کیوں ہو، اکیلے چلو ادھر رہیں گے، اس کو چھوڑ دو۔ تو یہ بیماری ہے آج کل، جنت کو چھوڑ کر چلو کانٹوں بھرے جنگل میں رہیں، جس کو وہ خوشی سمجھتے ہیں۔ پھر نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ ایز یو سو سو شیل یو ریپ، جو کرتے ہو وہی تمہارے ساتھ بھی ہوتا ہے۔ آگے چل کے اس ملکہ کا بھی یہی حشر ہوتا ہے۔ تو یہ چیزیں سمجھنے کی ہیں۔ میلاد کی محفل بڑی بابرکت ہے، اس میں رسول کی میلاد بھی بیان ہو، قرآن و حدیث اور سنت رسول بھی بیان ہو، مکمل میلاد ہونا چاہیے۔ اور یہ وہ ٹاپک ہے میرے بزرگ اور دوستو، ایک بات تو بھی ہمارے دل میں اگر اللہ عمل ڈال دے اور ہم عمل کریں تو ہمارے لیے بہت بہتر ہے۔ علی المرتضی حیدر کرار، شیر خدا، شاہ خیبر شکن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو نیکی اللہ قبول کر لیتا ہے وہ نیکی کبھی گھٹتی نہیں، مٹتی نہیں، بلکہ وہ بڑھتی جاتی ہے۔ قبول کرنے کی کوشش کرو کہ اللہ نیکی کو قبول کر لے، خلوص اور للہیت اتنی ہو کہ اللہ تعالیٰ اسے رد نہ کرے، شو اور کیا ہو تو اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرتا۔ اور حدیث شریف بھی سن لیجیے، ہمارے پیارے رسول سراپا مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اگر تمہارا صدقہ قبول کر لیتا ہے تو اس کو پالتا ہے۔